अच्छा साथियों, एक चीज़ और जो मैंने आप लोगों से पूछनी थी, आप लोगों ने मुझे बताना है कि आपको मेरी नई एडिटिंग कैसी लग रही है, क्योंकि इस एडिटिंग पे बहुत ज़्यादा मेहनत लग रही है। अगर आप मुझे बताएंगे कि ये बेहतर है, ये नहीं बेहतर है, तो मैं इसको मज़ीद बेहतर भी कर सकती हूँ और इसमें कुछ चेंजिंग भी ला सकती हूँ। तो आपने लाजमी कमेंट सेक्शन में बताना है कि मेरी नई वीडियो की एडिटिंग आप लोगों को कैसी लग रही है। ठीक है साथियों, तो आज के लिए दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे साथियों, उम्मीद करती हूँ आप लोग सब बिल्कुल ठीक ठाक हैं, मज़े में अपनी लाइफ को खूब इंजॉय कर रहे हैं। जी तो जनाब, कैसे चल रहे हैं आप लोगों को? सबको पता है कि कोविड की सिचुएशन फिर से काफ़ी क्रिटिकल हो गई है, या शायद इस तरह से दिखाया जा रहा है कि फिर से काफ़ी केसेस निकल आए हैं, जिसकी वजह से स्कूल वग़ैरह बंद कर दिए गए हैं, स्पेशली पंजाब में। लेकिन आप लोगों का इस बारे में क्या ख़्याल है? क्योंकि काफ़ी सारी मिली जुली बातें सुनने में मिल रही हैं कि इस तरह से नहीं था, या कोई और प्रॉब्लम था जिसकी वजह से ऐसा किया गया है, और दिस एंड दैट। तो आई डोंट नो व्हाट इज़ द रियलिटी बिहाइंड इट। लेकिन अगर आप लोगों में से किसी को इस बारे में कोई इल्म है तो डू टेल मी, और कमेंट में मुझे लाजमी बताइएगा। साथ ही साथियों, आप लोगों से ये भी बात करती चलूँ कि आप लोगों के कमेंट्स, आप लोगों का प्यार मौसूल होता रहता है, उसका बेइंतहा शुक्रिया। आप लोग जो सजेशंस देते हैं वो मैं ऑफ एंड ऑन उस पर काम करती रहती हूँ। एक्चुअली शेड्यूल काफ़ी टाइट होता है, तो इस वजह से फ़ौरन से करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। लेकिन मैं जब आपकी इस पे सजेशंस पे सीरीज़ स्टार्ट करूँगी, मतलब 1 वीक उसका लगाऊंगी, तो फिर मैं आपकी जस्ट आप लोगों ने जो सजेशंस दी होंगी सिर्फ उसी की वीडियोस बनेगी, और इंशाल्लाह बहुत जल्द बनाना शुरू करूँगी। साथियों, हमने मोहम्मद अली मिर्ज़ा की फ़नी वीडियोस की भी सीरीज़ स्टार्ट की है, फ़नी क्लिप्स की। जैसे जैसे उनके क्लिप्स आते जाएंगे फ़नी, हम उसके ऊपर भी रिएक्शन देते जाएंगे। और अगर आप लोगों को फ़नी रिएक्शंस देखना अच्छा लगता है, फ़नी वीडियोस पे रिएक्शंस देखना अच्छा लगता है, तो वो भी आप लोगों ने मुझे लाजमी कमेंट सेक्शन में बता देना है। आपके लिए हमेशा मेरी कमेंट लाइन ओपन रहती है। आप लोग मुझे मैसेंजर पे मैसेज भी कर सकते हैं, आप लोग अपनी सजेशंस भी दे सकते हैं। मेरी टीम वहाँ पर हर टाइम मौजूद होती है आप लोगों की मैसेजेस का रिप्लाई देने के लिए, और अगर आप लोगों की कोई भी सजेशंस है तो वो उसको वेलकम करते हैं। अच्छा प्यारे साथियों, तो बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज की वीडियो की तरफ जाने से पहले अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और बेल आइकन को भी दबा दीजिए, ताकि कोई भी वीडियो लगती है तो नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करे। तो चलें साथियों, बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। इसी तरीके से मेरी भी वो बातें, वो जो मैंने एक एग्रेसिव स्टाइल में बयान किए, वो मेरी ज़िंदगी का एक जुज़ है। मेरे साथ जो लोग रहते हैं, मेरे सेंस ऑफ ह्यूमर से लोग जानते हैं कि मैं तो एक यानी मज़ाहिया तबीयत का बंदा हूँ। लेकिन जब बंदा मैदान जंग में उतरा होता है, मैदान जंग में, इल्मी जंग में, तो ज़ाहिर फिर हाउ हो रही होगी। सर, आज तक किसी क्रिकेटर की बीवी ने कहा है, किसी वो ऐसा क्रिकेटर जो बॉल भी करता हो, उसकी बीवी उसे कहे कि ये क्या तू मैदान जंग में उसे वो मैदान जंग में ऐसे ही करेगा ना, वो घर में तो नहीं करता। वो जब बीवी से पराठा मांगता होगा तो पराठो इस तरह तो नहीं कहता होगा। ठीक है, ठीक है जी, ओ चाय इस तरह तो नहीं कहता होगा। लेकिन अब उसके मैदान में, जो क्रिकेट के मैदान में वो जो चीजें हैं, उसको पर्सनल लाइफ तो ना काउंट करें। इसी तरीके से जब मैं उलमा की गुस्ताखाना इबारतों पे गिरफ्त कर रहा होता हूं, तो मैं आवाजें ही कर रहा होता हूं, वो उसी के लिए है। जब मैं आपको सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम की फजीलत बता रहा होता हूं, तो मैं तो नहीं कर रहा होता ना, उसकी रिक्वायरमेंट है। हुण हर चीज की इंजीनियरिंग होएगी। दूए पासे कहते नहीं, वो जी देखें, शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का एक मुरीद था, आपको वुजू करवाया करता था। एक बार उसने लोटे की जो टूटी है ना, वो किबला रुख नहीं रखी। एक केड़ा दीन है, एक केड़ी आयत है, केड़ी हदीस है कि किबला रुख टूटी रखनी है लोटे दी, दसो। तो वो जनाब उनको इतना जलाल आया, उन्होंने एक निगाह मार के ना मुरीद को जलाकर भस्म कर दिया। अच्छा, उसके बाद उन्होंने दूसरी निगाह लोटे की तरफ मारी, तो लोटा फिर किबला रुख हो गया। ज़ाहिर लोटे ने तो नहीं मरना ना, लोटे ने कहा मनु साड़न लगे ने, लोटा आप ये उन्होंने सीधा कर दिया। ठीक है ना। अच्छा, मैं ये कहता हूँ खुदा दा ना है, पहली निगाह अगर लोटे ते बज जाती, मुरीद ते बज जाता ना, क्योंकि मकसद तो अचीव हो जाना था। सर, ये कहानी है, टोटली कहानी है। अब हालत ये है कि ये सारे बड़े बड़े बुजुर्गों के मज़ारात अमेरिका की बमबारी में इराक के अंदर डैमेज हुए हैं, कोई कुछ नहीं कर सका। वो बुजुर्ग जिनकी ड्यूटियां थी
راوی کے پل کو، جیلم کے پل کو، سیالکوٹ کے پل کو بچانے کی، ان بزرگوں کے مزارات کے اوپر آ کے دہشت گردوں نے بم پھاڑ دیے ہیں اور بزرگ حفاظت نہیں کر سکے. تو یہ یعنی فلکیات کا سوال تو یہ پھر اس میں یہ فتوے دیتے ہیں علماء. بلکہ وہ میرے پاس ایک بھائی آئے دبئی سے، مجھے بتانے لگے کہ جی بڑی پریشانی بنی تھی، آپ کا لیکچر دیکھا ہے تو وہ مسئلہ حل ہوا ہے. وہ جو بڑی عمر کی رضاعت والا مسئلہ ہے کہ اگر کوئی عورت کسی ایسے مرد کو دودھ پلا دے جو جوان ہے، یعنی وہ دودھ نکال کے نا کسی پیالے میں دے کے، ڈائریکٹ نہیں، ظاہر ہے وہ تو نہیں ہوتا، تو وہ اس کا بھائی بن جائے گا. وہ حدیث مسلم شریف میں ایک لیتے ہیں، وہ منسوخ حدیث ہے، اس کے بعد خود حدیث سے موجود ہے. مسلم شریف میں حدیث ہے کہ رضاعت جو ہے وہ بھوک کی عمر تک ہے، اور بھوک کی عمر 2 سال ہے. 2 سال کے بعد اگر کوئی 2.5 سال یا 3 سال کا بچہ بھی کسی عورت کا دودھ پی لے، وہ رضاعت کا رشتہ نہیں اسٹیبلش ہوگا. اور ایک دفعہ پینے سے نہیں ہوتا، کم از کم مسلم شریف میں 5 دفعہ اگر کوئی دودھ پیے. اگر کسی عورت نے ایک بچے کو دودھ پلایا ہے 1 دفعہ یا 2 دفعہ، وہ رضائی بھائی نہیں بنے گا جب تک 5 دفعہ نہ پلائے. تو وہ سعودی عرب کے مفتی نے فتویٰ دیا تھا، ان سے کسی نے سوال لکھا، یار انہوں مولویوں کو مسئلے نہ پوچھا کرو، یہ الٹا مطلب گیم بھی خراب کر چھڑتے ہیں. سوال پوچھ کے بندہ کہتا ہے یار ایک مصیبت گلے پا رہی ہے. اور جواب ایسا، ان کو کسی نے فتویٰ لکھا کہ جی ہمارے دفتر میں غیر محرم عورتیں جو ہے نا وہ جاب کرتی ہیں، تو اب ظاہر ہے پردے کا اسٹیبلش، انہوں نے کہا جی ان عورتوں کے آپ کو اپنا دودھ پلا دیں. تو پھر وہ آپ کی سر یہ مفتی اعظم سعودیہ کا فتویٰ ہے یار، آپ لوگ ہنس رہے ہیں، آپ جاہل لوگ علماء کے اوپر ہنس رہے ہیں یار، آپ کو تمیز نہیں ہے. ٹھیک ہے، اس کا مطلب اکیلا میں نہیں ہنستا ہوں، آپ لوگ بھی ہنستے ہیں. اچھا آپ لوگوں کو ایک بات پتہ چل رہی ہے تو آپ ہنس رہے ہیں، جس کو اتنا کچھ پتہ ہے پھر وہ روتا ہی ہے نا. میں رونا ہی رہتے سیٹ پہ بیٹھ کے، کیونکہ زیادہ آپ ہنسیں گے پھر رونا ہی آ جاتا ہے. کیا کرے بندہ کس بات پہ ہنسے. تو جب میں نے اس کو بتایا، میں نے کہا یار یہ تو ابن تیمیہ نے، اچھا یہ مسئلہ بھی ابن تیمیہ نے لکھا تھا، بڑی عمر کی رضاعت والا، وہ پھر اہل حدیث میں چلا. ویسے اب اہل حدیث کی اکثریت اس مسئلے سے ہٹ چکی ہے، لیکن سعودیہ والا بھی سر ہٹاؤ، انہوں نے نہیں حال تک سمجھ آئی. انہوں نے جناب مشورہ کر چھڑیا جی جناب کے جی بھرتی کری آؤ تو نال اے کام کری، یعنی مطلب ایک نیا پنڈورا باکس کھول دیتا ہے. ایک غیر محرم تو کسی غیر محرم عورت کو کہے کہ تم انہوں دودھ پلا، کتنی یعنی غلط بات ہے یہ. دیکھیں نا یعنی یہ بالکل ہی یعنی آپ مصیبت، یعنی ایک مصیبت کے ساتھ دوسری مصیبت کھڑی. تو پھر لوگ پھر حضرت عمر بھی پیدا ہو جاتے ہیں. میں بتاؤں ہر جگہ. ایک دن میں فجر کے وقت آیا نا، تو فجر کی نماز شروع ہونے لگی نا، تو ایک وہاں کے ملک صاحب بڑے تھے، 6-6.5 فٹ قد، یہ ان کی جان. اور وہاں ہر علاقے میں ذرا مال والے بھی اور روب والے لوگ بھی ہوتے ہیں نا. اسی دیوبندیوں کی مسجد میں جس کے مفتی نے مجھے نکالا تھا، نماز میں نیت کرنے لگا، مجھے کہتا ہے آج میں بھی آمین کہنی ہے، تو دبا کے اچھی آمین کہنی ہے. لیکن میں تو ذرا جذباتی نہیں ہوتا، میں نے تو اتنی کہنی تھی نا جتنی کہنی تھی. ہوا کیا کہ جب وہ امام نے قرات شروع کی نا، تو امام جب پہنچا نا غیر المغضوب علیہم، ابھی ولضالین اس نے کہا نہیں تھا، تو اس نے کہا آمین. اچھا ظاہر ہے بیچارہ پہلی بار کہہ رہا تھا، وہ تو اس نیت سے کھڑا تھا کہ آج میں نے آمین اونچی کہنی. جب اس نے آمین کہا، امام صاحب قرات ہی بھول گئے. انہوں نے پہلی سورت شروع کی لی الافی قریش، وہ بھول گئے. پھر انہوں نے الم ترى کیف فعل، وہ بھول گئے. گھبرا گئے. سر ان مولویوں نے کبھی سوچا تھا کہ ہمیں بھی کوئی چیلنج کرے گا اس سسٹم کو؟ یہ تو بڑے بڑے بدماش بن کے بیٹھے ہوئے تھے، یہ ان کے قلعے تھے، ان کو کون للکار سکتا تھا. اچھا جی، دوسری رکعت میں بھی اس نے بڑی مشکل سے، اور اس آواز بالکل بیٹھ گئی جیسے وہ مردہ ہو گیا، بالکل قرات بھی بھول گیا. الحمدللہ رب العالمین الرحمن، اس طرح اس نے قرات کی. اچھا یعنی جیسے کوئی ہارٹ فیل ہو جاتا ہے، کسی کو ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے. اچھا اب میں نے کہا یا اللہ مارے گئے، آج میری شامت آ جڑی ہے. سلام پھیر کے نا جب فارغ ہوئے نا، تو میں نے کہا یہ اس مفتی نے تو آج بہت بڑی تقریر کرنی ہے. جیسے ہی اس نے سلام پھیرا نا، وہ بندہ دوسری صاحب میں میرے ساتھ کھڑا تھا نا، وہ پرنا ایک ساتھ اپنا تولیہ بھی ساتھ لے کے آتا ہے، اس نے تولیہ ایسے ادھر رکھا، سلام پھیرتے ہی نا ایسے کر کے کھڑا ہو گیا مولوی کی طرف منہ دے کے. بس ایڈی کو جناب علمی کتابی تے مجاہدے ملت ہوندے نے. اور وہ کوئی غریب آدمی نہیں تھا، وہ ملک تھا وہاں کا. اس نے اشارہ بھی کیا بول، تو نہ پھر وہ حدیث بول سکیا نہ کوئی گل، چپ ہی کر گیا. اس نے ٹاپک ہی نہیں ڈسکس کیا. وہ دن آج کا دن مسئلہ فتنہ ختم ہو گیا. یہ بزرگ جو لوگوں کے روحانی آپریشن کرتے ہیں، تو کیا یہ اپنے غیر ضروری بال جو ہیں وہ نگاہ مار کے صاف کرتے ہیں یا بلیڈ استعمال کرتے ہیں؟ بلیڈ سے ہی لازمی. کیوں؟
जी तो प्यारे साथियों, आपको वीडियो यकीनन पसंद आई होगी। अगर तो आपको वीडियो पसंद आई है तो आपने क्या करना है जनाब, आपने इसको लाइक करना है और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर भी कर देना है। देखा प्यारे साथियों, मजाक मजाक में भी किस तरह से खिंचाई, किस तरह से धुलाई हो रही है। देखिए मेन पॉइंट और बात ये है कि ये जो गलत अकीदे लेकर बैठे हुए हैं और ये जो गलत बातें बना के बैठे हुए हैं, जब तक ये लोग बाज नहीं आ जाते तब तक इस तरह कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ उनके साथ होता रहेगा। तो बेहतर यही है कि आप हकीकत को और सच्चाई को तस्लीम कर लें और सही इस्लाम की तरफ लौट आएँ, बजाय कि अपनी तरफ से कहानियाँ गढ़ने के और कहानियाँ बनाने के। ठीक है साथियों, आज के लिए इतना ही। मुझे दीजिएगा इजाज़त, फिर मिलेंगे इंशाल्लाह किसी नेक्स्ट चीज़ के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।